बैक टू एक्सप्रेस और अब बात करेंगे तलबा के एहतजाज के बाद वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद आपको बिलाखिर शफकत दिखानी पड़ी। ये मजबूरन शफकत है। हाँ वैसे है। गवर्नमेंट की जानिब से 24 जून से 10वीं और 12वीं के जो इम्तहानात हैं उनको लेने का ऐलान किया गया था, जिस पर तलबा ने मुख्तलिफ शहरों में शदीद एहतजाज किया था। जलाओ घेराव भी हुआ, तोड़ फोड़ भी हुई और कई तलबा को गिरफ्तार भी किया गया। तहम गुज़िश्ता रोज़ की बात कीजिए तो वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद साहब की सदारत में बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें बहुत अहम फैसले किए गए और वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और तमाम तालीमी इदारे 7 जून से खोलने का भी ऐलान किया। बिल्कुल जी, इम्तहानात आपको मुबारक हो तलबा। इससे पहले और आगे बढ़ते हुए इम्तहानात की तारीख की अगर बात करें तो इस पर यू टर्न ले लिया उन्होंने और बताया कि अब 10वीं और 12वीं की जो इम्तहानात हैं वो 24 जून के बजाय 10 जुलाई के बाद होंगे। उन्होंने तलबा को कोर्स पूरा ना होने की जो शिकायत हैं उनको तस्लीम करते हुए बताया कि सिलेबस कम करने के बजाय पेपर्स कम कर दिए गए हैं। आपके लिए क्या याद करेंगे, आप जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है आपके वो आप उनके इम्तहानात आपसे लिए जाएंगे। 9वीं और 10वीं के इम्तहानात इख्तियारी मज़ामीन के और इसमें रियाजी साथ शामिल है, मैथमेटिक्स उसके पेपर्स आपके होंगे, जबकि इंटरमीडिएट के सिर्फ इख्तियारी मज़ामीन के जो इम्तहानात हैं वो लिए जाएंगे और सितंबर के तीसरे हफ्ते तक तमाम इम्तहानात के नताइज भी आ जाएंगे। वफाकी वज़ीर तालीम ने यह भी बताया कि ओ लेवल्स के बच्चों के लिए कैम्ब्रिज ने फैसला किया है कि वो उसी इम्तहानात 26 जुलाई से 6 अगस्त तक लेंगे। बिल्कुल, इसी हवाले से हमारे साथ वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी तालीम वजीहा कमर साहिबा मौजूद है। बहुत शुक्रिया वजीहा साहिबा। सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि बहुत मुश्किल में थे हम सब लोग, बहुत कन्फ्यूजन का शिकार भी थे, स्पेशली तलबा की बात कीजिए और अब बिलाखिर कल के बहुत अहम फैसला भी आया और अब ये जो मामला हुआ है, अब क्यों आपको लगता है कि हम इतनी कन्फ्यूजन का शिकार क्यों रहे, चाहे वो स्टेट लेवल पे क्या, बच्चों को भी अपने खास तौर पर बड़ा कन्फ्यूज रखा है सिचुएशन में? यहाँ कहीं भी कोई कंफ्यूजन नहीं थी और कोई ऐसी बात नहीं थी कि बच्चों को कंफ्यूजन का शिकार रखा गया। आप ये देखेंगे तो शुरू से ये तय था कि इम्तिहानात होंगे और कहीं पर भी बच्चों को वो कैम्ब्रिज के इम्तिहान है, चाहे वो लोकल बोर्ड्स के इम्तिहान है, बच्चों को इम्तिहानात। लेकिन ऐसा लगता है वजीर साहिबा जैसे एक फेस सेविंग का सा माहौल लगता है ना कि हुकूमत ने कहा कि अच्छा अब हमारी बात भी रह जाए और बच्चों की बात भी रह जाए, यानी कि इख्तियारी मज़ामीन के अगर सिर्फ इम्तहानात लेने हैं तो डिग्रीज तो बेस इख्तियारी मज़ामीन पे नहीं करती ना जी। डिग्री तो जो ज़रूरी मज़ामीन होती हैं डिग्रीज तो उन पे बेस करती हैं, तो इख्तियारी मज़ामीन के इम्तहान लेके अगर आपने किसी को प्रमोट करना है तो फिर वैसे ही कर देते, क्योंकि जो ज़रूरी सब्जेक्ट्स है उसके इम्तहानात तो होंगे नहीं। जी वजह आप मुझे मौका देंगे बात जी प्लीज। जी देखिए, जो इख्तियारी मज़ामीन है वो आपका आगे फ्यूचर कोर्स और जो आपने प्रोफेशनल लाइफ में आपने जो डिग्रीज लेनी है वो उनका तयन करते हैं, इसलिए उनका इम्तिहान लेना जरूरी था। और आप ये देखें कि उसके साथ साथ ये भी एक फैसला किया गया कि इम्तिहान अगर देर से हो रहे हैं वो एक लेजिटिमेट बच्चों की भी डिमांड थी, स्कूल्स की तरफ से भी, टीचर्स की तरफ से भी, कि ऑनलाइन बच्चों की पढ़ाई उस तरह से नहीं हो सकी और वो कोर्स कवर नहीं कर सके, तो कम से कम जो इख्तियारी मज़ामीन है उनका इम्तिहान लिया जा सके, ताकि जिस बच्चे ने इंजीनियरिंग में, मेडिसिन में, कंप्यूटर साइंसेज में जहां भी आगे जाना है वो उनके लिए एक बेसलाइन सेटल की जा सके। और जो आप कह रहे हैं कि उसके बगैर भी प्रमोट किया जा सकता था, तो आप ये देखें कि जब पिछले साल बच्चों को इम्तिहानात के बगैर प्रमोट किया गया तो उसके बाद इस साल ऐसी बेसिस कोई नहीं थी जिसकी बुनियाद पे बच्चों को आगे प्रमोट किया जा सकता, तो इसलिए ये इम्तिहान लेना जरूरी था। मेरा जो पॉइंट है ना, आपकी बात ठीक है, मेरा जो पॉइंट है वो आपकी फैसला साजी की कुव्वत के हवाले से, जो कि बड़ी कमजोर हमें नजर आई। अगर आपने ये सब कुछ करना था तो आप मुझे सवाल नहीं करने दे रही, मेरा सवाल तो सुन लीजिए। मेरा सवाल ये है कि अगर ये फैसला टाइमली कर लिया जाता तो फैजाबाद में जीटी रोड्स के ऊपर ना तलबा बाहर आते, ना प्रोफेसर साहिबान बाहर आते, ना ये पुलिस के साथ लड़ाइयां देखने को मिलती, तो इसको टाइमली सेटल कर लिया जाता। फैसला जो आपने किया ऑब्वियसली वो स्टेट का फैसला है, वो मानना पड़ेगा। जी आप जवाब दीजिए। ठीक है, देखिए ऐसी बात है इसमें कि जो कोविड की जो सिचुएशन है, ग्लोबल जो एक फिनोमेना था ये, उसमें रोज बरोज सिचुएशन चेंज हो रही थी। इसमें कोई भी फैसला साल के शुरू में जब पहली वेव आई तो कोई पत्थर की लकीर सॉर्ट ऑफ फैसला नहीं किया जा सकता था। आप एनसीओसी में जाके देखें तो उनकी एक इंतहाई एफिशिएंट और एक्सपर्ट टीम डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, उससे भी नीचे तहसील लेवल पे, जो वहां पे उनके पास जो डेटा आ रहा होता है, जिस तरह से हमारी जो ग्राफ इस वक्त जो इन्फेक्टिविटी रेट जो है वो किस तरफ कहाँ जा रहा है, कहाँ कम हो रहा है, कहाँ ज्यादा हो रहा है, और उसके अकॉर्डिंगली आपको हर थोड़ी देर के बाद वो फैसले बदलने पड़ते थे।
تو اس لیے ایسی بات نہیں ہے کہ اس میں کوئی فقدان تھا، بلکہ یہ بہت بہترین فیصلہ تھا کہ جیسے جیسے جو یہ جو سچویشن آ رہی تھی بہترین فیصلہ ہوا وجہ صاحبہ، چلے ہم کہتے ہیں کہ آپ نے بہت بہترین فیصلہ کیا، آپ یہ بتائیں کہ جو سندھ ہے وہ بھی وفاق کے ساتھ اس بین فیصلے پہ اتفاق کرتی ہے، کیونکہ پہلے ہم نے ان فیصلوں پہ آپس میں اتفاق نہیں دیکھا؟ دیکھیں جہاں تک ایجوکیشن کا تعلق ہے، میں یہ سمجھتی ہوں کہ کہیں پہ بھی کوئی ایسا ڈس ایگریمنٹ جو ہے وہ نہیں سامنے آتا. وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ویسے تو جو ایجوکیشن ہے آف کورس یہ 18th امینڈمنٹ کے بعد یہ پروونشل سبجیکٹ ہے، لیکن آئی پی ایم سی کا جو فورم ہے وہ ایک بڑا افیکٹو فورم ہے، اور اس کی وجہ سے وفاق جو ہے وہ ایک کوآرڈینیشن کا رول پلے کرتا ہے، اور باقی سارے صوبوں کے ساتھ مشاورت کے ساتھ ہر فیصلہ ہوتا ہے، اور اس میں سندھ اور تمام فیڈریٹنگ یونٹس جو ہیں وہ شامل ہیں. لیکن یہ کہ ایک براڈر ان کو ایک اگر ڈیٹ دے دی گئی ہے کہ 10 جولائی سے آگے آن ورڈز وہ امتحان لیں، تو وہ جو باقی نیٹی گریٹیز ہیں وہ آپس میں وہاں پہ خود طے کر لیتے ہیں. آپ کو یاد ہے نا پہلے بھی پرابلم اس چیز پہ ہوا تھا جب گورنمنٹ جب وفاق کہہ رہا تھا، سینٹر یہ کہہ رہا تھا کہ سکولز کھول دیے جائیں اور سندھ کہہ رہا تھا کہ ہم نے بھی سکولز نہیں کھولنے، تو وہ اس میں پھر آئی ڈونٹ نو پولیٹیکل بھی آپ لوگوں کی جو معاملات ہیں وہ ہو جاتے ہیں، لیکن ایک ڈفرینس رہا ہے اس میں، اس لیے ہم نے پوچھا. تعلیم کے معاملے میں نہیں ہے، تھوڑا بہت کہیں آ بھی جائے تو، لیکن تعلیم کے معاملے میں نہیں آتا. وہ وہاں پہ جو ایک کرونا کی صورتحال تھی اس کے اکارڈنگلی اگر انہوں نے کوئی فیصلہ کیا تو وہ اس کا ان کو. اچھا، یہ جو پہلی سے لے کر 8ویں کلاسز تک کا بچوں کا فیوچر ہے، اس حوالے سے بھی ذرا ہمیں بتا دیجیے، تھوڑا اس میں ابہام ہے، اس کا کیا ہے؟ اس میں ابہام نہیں ہے، اس میں یہ بات ہے کہ کیونکہ 9, 10, 11, 12 یہ بورڈ کے ایگزامز ہوتے ہیں، تو پہلی سے لے کر 8ویں تک ایسا کوئی بہت پالیسی لیول کے اوپر کوئی ڈیسیجن نہیں ہے. اس میں یہ ہے کہ کیونکہ وہ انٹرنل اسیسمنٹس ہوتی ہیں تو وہ سکولز کے اوپر، ڈسٹرکٹس کے اوپر، ان کے اوپر چھوڑا گیا ہے کہ وہ اسیسمنٹ کا کیا طریقہ کار طے کرتے ہیں اور کیسے بچوں کو پروموٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور یونیورسٹیز کے بارے میں بھی ہمیں بتا دیجئے، جو کل کانفرنس تھی اس میں 7 جون سے چونکہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ تعلیمی ادارے کھلیں گے، تو یہ فیصلہ صرف یونیورسٹیز کے لیے ہے یا اوورآل تمام انسٹیٹیوشنز کے لیے؟ اوورآل تمام تعلیمی اداروں کے لیے 7 جون سے انشاءاللہ کھل جائیں گے، سبجیکٹ ٹو ایس او پیز. این سی اوز نے جو بھی ایس او پیز جاری کی ہیں اس کے مطابق کہ اسٹیگرڈ اور پھر اس کے علاوہ بچوں کی تعداد اور وہ جو کیونکہ ٹائم کم ہے، آپ نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ تمام اساتذہ ویکسین کے بغیر نہیں جائیں گے، تو ہاؤ وڈ یو میک شور تمام اساتذہ کے حوالے سے کہ وہ ویکسین لگوا کے جا رہے ہیں؟ اس کے لیے کوئی میکنزم بنایا آپ نے؟ بالکل، اس کے لیے بہت ایک این سی او سی کے تعاون سے ایک جو میکنزم بنا ہے اس کے مطابق کم از کم جو ایگزامز جو ایک سپورٹ سٹاف اور جو انویجیلیٹنگ سٹاف اور جو بورڈ کے ایگزامز لے رہے ہوں گے جو اساتذہ، ان کے لیے یہ مینڈیٹری ہے کہ وہ جب تک اپنا سرٹیفکیٹ نہیں دیں گے تب تک ایگزام کنڈکٹ نہیں کر سکتے. بہت شکریہ وجیہ قمر صاحبہ کہ آپ پہلی بار ہمارے شو کا حصہ بنی. بہت اچھا لگا، آپ نے بہت ڈیٹیل میں ہمیں بتا دیا کہ کیا کیا معاملات ہیں، جو ڈیسیجنز ہیں وہ کتنے افیکٹو ہو سکتے ہیں. شفقت صاحب تو اکثر صبح میں ملتے نہیں، اب ہم آپ سے ہی پوچھتے رہیں گے. بریک لینی ہے، ہم نے بریک کے بعد آتے ہیں. ایکسپریسو میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید. اور اب وقت ہوا چاہتے ہیں ہمارے سیگمنٹ اوور کپ آف کافی کا. جیسے کہ پروگرام کے شروع میں بھی ہم نے بات کی تھی، آج ورلڈ بائیسیکل ڈے اور پاکستان میں جو سائیکلنگ کا ٹرینڈ ہے وہ بہت زبردست طریقے سے آگے بڑھ رہا ہے. اسی حوالے سے ہمارے ساتھ آج سمر خان موجود ہیں جو کہ سائیکلسٹ ہیں اور ماؤنٹینز کے اوپر سائیکلنگ کرتی ہیں اور بہت ہی زبردست قسم کی ایڈونچرس قسم کی خاتون ہیں. انہیں کے ساتھ ہمارا اوور کپ آف کافی آج کا آپ کو دکھاتے ہیں.